बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम है मलिक मोहम्मद अली और मेरा तल्लुक़ है कालाबाग से। और मुझे पाकिस्तान की खूबसूरती देखने का हद बेहद शौक़ है, जिसकी वजह से हम दोस्तों ने एक छोटा सा बाइक क्लब बनाया हुआ है। हम कोशिश करते हैं कि जुलाई या अगस्त के महीने में पाकिस्तान की खूबसूरती देखने के लिए जाएँ, मुख्तलिफ इलाकों की सैर करते हैं। तो आज हम निकल रहे हैं एक और ज़बरदस्त टूर के लिए, और वो टूर है खजुराबाद तक जाने का। तो इस दौरान बहुत मुख्तलिफ वीडियो बनती रहेंगी, इलाके की खूबसूरती आपको दिखाते रहेंगे। तो इससे पहले मैं दो तीन छोटी छोटी बातें आपको बताना चाहता हूँ कि बाइक टूर के लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरी है। सब तो पहले तो ये है कि आपको ये ट्राउज़र और शर्ट वो लाजमन होनी चाहिए। शलवार कमीज़ में आप कोशिश करें कि इसमें सफ़र ना करें, क्योंकि शलवार की वजह से या कमीज़ फंस जाने की वजह से हादसा हो सकते हैं। तो लॉन्ग टूर पे जाना हो तो पहली चीज़ ट्राउज़र और शर्ट आपका बाइक टूर के लिए बहुत ज़रूरी है। बाकी आगे की जो बातें हैं दोस्तों से पूछते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद लतीफ़ ख़ान है। मेरी शॉप है कालाबाग मेन बाज़ार में, और हमारा टूर हर साल बाइक का जाता है। जिस तरह हमारे ग्रुप लीडर हैं वो मलक साहब हैं, उन्होंने एक बेहतरीन अरेंजमेंट की हुई है। हर साल हम जुलाई के एंड पे टूर पे जाते हैं। लास्ट ईयर हमने कश्मीर का टूर किया था, इस साल हम पंजाब को इंशाल्लाह कवर करेंगे। उसमें जितने भी इलाके आएंगे ना, इंशाल्लाह मोस्टली हमारी कोशिश ये होगी कि हम पूरा कवर करें इस मरतबा। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शकील अहमद है और मैं कालाबाग से बिलोंग करता हूँ, और मुझे बाइकिंग का बेहद शौक़ है। बचपन से ही शौक़ था। मैंने सोलो टूर भी किए हैं, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह कालाबाग का ग्रुप मुझे मिल गया है। सारे दोस्त माशाल्लाह अच्छे हैं, कोऑपरेटिव हैं। तो पिछले साल इंशाल्लाह हमने टूर किया था नीलम वैली का, और इस साल इंशाल्लाह हमारा टूर है खजुराबाद पास का, और बाकी जितने इलाके हैं खजुराबाद पास के वो भी इंशाल्लाह हम कवर करेंगे, और पूरी कोशिश होगी इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हामी व नासिर हो। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम फयाज़ है, मैं बिलोंग करता हूँ कालाबाग शहर से। मेरी कालाबाग शहर में इकरा स्पोर्ट्स सेंटर और इकरा बुक डिपो के नाम से शॉप है। तो मुझे बचपन से शौक़ था बाइकों पे सफ़र करने का। तो अभी ये दोस्तों ने एक ग्रुप बनाया है, ये हमारा चौथा टूर है। इंशाल्लाह ताला इस दफ़ा हमारा प्रोग्राम चाइना बॉर्डर तक जाने का है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला करेगा, बड़ी मेहरबानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मास्टर असदुद्दीन खोखर है। बेसिकली स्कूल टीचर हूँ, लेकिन दोस्तों के साथ शुमाली इलाका जात हर साल जाते रहते हैं। मैं तो कहता हूँ कि जो लोग घर में पड़े रहते हैं वो आएँ, ज़िंदगी को एंजॉय करें, और कम अज़ कम अपने लिए कुछ वक्त निकालें। सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ीशान बुरा ख़ान है। मेरी शॉप है इधर कोटचांद्रा रोड पे, और ये मैं फ़र्स्ट टाइम जो है ना जा रहा हूँ मलक मोहम्मद अली साहब के साथ बाइक टूर पे। इंशाअल्लाह ताला हम जाएंगे गुजरात, और गुजरात से कश्मीर वापस आएंगे। फिर इंशाअल्लाह जो है ना एंजॉय करने के लिए जा रहे हैं। अल्लाह पाक सबको हिम्मत दे एंजॉयमेंट करने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़। मोहम्मद शफीक, शकील शीशा हाउस कालाबाग। वो जन्नत तो देखेंगे मरने के बाद, ये जन्नत देखने जा रहे हैं हंजराफ। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुल्ला है, अब्दुल्ला भट्टी, और मैं एक मज़दूर हूँ, काम करता हूँ। तो मैं हर साल इनके साथ जाता हूँ। पिछले साल भी गया था कश्मीर, इस साल भी हम जा रहे हैं खजुराबाद पास। तो मैं तो हसीन वादियाँ और पाकिस्तान की खूबसूरती देखने के लिए जाते हैं। ठीक है, साल में 10-12 दिन एंजॉय करने के लिए। सारा साल आदमी ख्वार होता रहता है, लेकिन 10-12 दिन अपने ही निकालने पड़ते हैं। तो बस मेरी तो यही राय है कि आएँ, घूमें और निकलें, सभी मसरूफियात छोड़ के हसीन वादियाँ देखें। अल्लाह हाफ़िज़। वालेकुम। मेरा नाम खुरम शहजाद है और मैं कालाबाग का रईसी हूँ, और मुझे टूर का बहुत शौक़ है, और इस दफ़ा हम जा रहे हैं चाइना बॉर्डर। मेरा नाम साकिब हसन है, मोबाइल की शॉप है मेरी। हर साल टूर हमारा जाता है। इस साल भी हम इंशाल्लाह चाइना बॉर्डर खजुराबाद पास पे तक जा रहे हैं। तो सी यू इन खजुराबाद। बाकी उस इलाके की खूबसूरती आप सब मेरे ही कैमरे और मेरे ही नज़रिए से इंशाल्लाह देखेंगे। इस वक्त हम मौजूद हैं कालाबाग वाटर पार्क, जो कि कालाबाग की खूबसूरती में बहुत ही एक खूबसूरत इजाफा है। और ये डॉक्टर असद महमूद हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं और बहुत ही प्यारे इंसान हैं। ये उनका
کالا باغ اور اس کے گرد و نواح کی عوام کے لیے دیا ہوا ایک خاص تحفہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ۔ ارشد صاحب قرآن پاک کی تلاوت فرمائیں گے، اس کے بعد ہمارے ٹور کا باقاعدہ آغاز ہوگا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ صدق اللہ العظیم، آمین۔ اللہم صلی علی حبیبنا و شفیعنا مولانا محمد وصلی علیہ۔ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلی ربنا لمنقلبون۔ پروردگار عالم ہمارے سفر کو آسان بنا، ہمارے سفر میں جو تکلیفیں رکاوٹیں ان کو دور فرما، تو ہی ہمارا مددگار اور حامی اور نصیر فرما۔ اللہم صلی علی حبیبنا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پاکستان پاکستان۔ دوستو ہم پہنچ چکے ہیں جان جیسے پہنچے تو ہمارے ساتھ تھوڑا سا ایڈونچر سے کیا ہوا کہ ماسٹر صاحب کے سامان جو پیچھے پڑتا ہوا تھا انہوں نے جیسے یہاں پہ آ کے روکے تو پیچھے دیکھے تو آدھا سامان نہیں تھا، تو سب کے لیے پریشانی بن گئی۔ ماسٹر صاحب کا جو ٹراؤزر تھے، شرٹس تھے، وہ ساری اس بیگ میں نہیں تھا۔ پھر ہم آگے پیچھے بازار میں جا کر جان بازار میں گئے تو وہاں ایک دکاندار نے اپنے پاس رکھا ہوا تھا، ہمیں اس نے واپس کر دیا۔ نشانی دیکھ کے جی ہاں، یہ جھنڈے تو بہت کام آئیں گے رستے میں۔ دکاندار کہتا تھا کہ میں نے دیکھا تھا کہ جھنڈے والے موٹر سائیکل سے گرا ہے اور جھنڈے والا آئے گا، جھنڈے والا جیسے واپس گیا تو اس نے کہا کہ اپنا بھائی کے سامان لے لو۔ ایک اور بھی کام کرایا تھا ادھر آ جاتا۔ فرم بھائی کا جو موٹر سائیکل تھا جہاں سے نا یہ تھوڑا پریشانی بنی ہوئی تھی، یہ جو باکس کا ہلتا تھا میڈیم نے جہاں سے ویلڈ کرا تو پکا ہو گیا۔ شفیق صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بہت ہی تجربہ کار ہیں، انہوں نے کہا کہ ویلڈ کرانے کے بعد بھی تھوڑی سی لچک ہوگی، وہ لچک انہوں نے اس سے ختم کی، یہ رسیوں سے۔ یہ اپنا دیسی جگہ یہ ہوتا ہے تجربہ، ہم نے اس لیے سینئر بندے بھی اپنے ساتھ رکھے ہوئے ہیں، ہم جیسے جونیئر بھی ہیں اور جونیئر کیمرہ مین ذاکر لطیف یہ سارے ہمارے ساتھ۔ اس نے اس کو ساری ترتیبیں بتائی ہیں کہ فلاں گوشت لینا ہے، وہاں پہ فلاں پکانا ہے، یہ وہاں گلے گا نہیں، یہ جی سستی ہے، بالکل وہ اپنے بیان جی بھی گوشت سستا ہے اتنے، وہ سستا ملنا ہے۔
زبردست چائے بھی زبردست بنی ہوئی ہے. یہ فکی ہے, یہ فکی ہے, یہ ان کی ہے, یہ میٹھی ہے, یہ ہماری ہے. آپ نے لکشمی کی ہے. ہاں جی. کیوں آپ چائے کیوں نہیں پیتے؟ کاوڑ تو چائے سے اترتی ہے. کیا کہنا چاہیں گے اب تک سفر کے بارے میں؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم جو ہے نا جنگ پہنچ چکے ہیں, چائے پی رہے ہیں. میں نے لسی پی ہے, زبردست لسی پی. کھانا کھانے کے بعد گڑ استعمال کریں. بالا کوٹ پر گڑ بھی دیں, چاچی کے بنائے دن سفر کیا اور انتہائی شدید گرمی تھی, لیکن بالا کوٹ آ گیا نا کافی حد تک تھکاوٹ دور ہو گئی. سب سے پہلے فریش ہوئے, نہائے, صبح کھانا کھایا. کھانے کے بعد ہم نے سوچا کہ چائے اپنی بنانی چاہیے. ہوٹل بہت اچھی ہے, سیکنڈ فلور پہ ہم ہیں, نیچے بہت زبردست ویو ہے. یہ صبح آپ کو دکھائیں گے, ہم آپ کو صبح دکھائیں گے. نیچے دریا بہ رہا ہے لیکن آپ کو نظر نہیں آئے گا. تو یہ ہمارے روم چائے, ہاں یہ ہمارے روم ہے. یہ انتہائی مناسب قیمت پہ مل گئے ہیں کیونکہ سیزن تھوڑا آف ہو رہا ہے, اس لیے چائے کی تیاری ہو رہی ہے. بھٹی صاحب چائے بنا رہے ہیں. آجا لیا روکا ہے. یہ محنت ہے, کس کی محنت ہے؟ یہ ماسٹر ارشد صاحب کی محنت ہے. انہوں نے سارا یہ ارینج کیا ہے. ورنہ ہم تو صرف کھانے والے ہیں, بنانے والے ہیں ساری پارٹی.